मैं पूरा मैं काफी वहाँ हाँ एक काफी ठीक है हम ढेर सारे पैन थे लिया सिर्फ हम ढेर सारे पैन अल्लाह खैर करे अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे दोस्त मेरे इलाके मोहम्मद चौधरी के ऐसे समझ लो दो शहजादे जो जिम्मेदार भी बड़े हैं, पैसे के लिहाज से भी बहुत बड़े हैं। तो ये इधर से गुजर रहे थे, मैं वर्जिश पर था, वॉक पर था, तो इन्होंने मुझे देखकर आ गए बाग में। ये बाग में जब आए, इनको बाग जब देखा, इन्होंने आम वगैरह खा रहे हैं, बस इनको अल्लाह ताला ने पैसे के लिहाज नाल तो अरबों खरबों रुपया दिया है, बहुत पैसा है, बहुत बड़े जिम्मेदार हैं। लेकिन जिस तरह हम कह रहे हैं पैसा कुछ नहीं है, पहले सेहत, इंसान की पहले सेहत होनी चाहिए। सेहत है तो हर शय। जब आप इंसान अल्लाह ना करे कोई आदमी आईसीयू में चला जाता है, तो फिर पैसा किस काम का है, किस काम आता है वो पैसा? जितना भी कोशिश कर ले वो पैसा काम नहीं आता। यही आज जो हम कर रहे हैं, वर्जिश वॉक, भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, यही काम आएगी। तो यही मैं इन दोस्तों को कहता हूँ, आज कुदरती तौर पर आ गए हैं। पहले इनको कई दफ़ा दावत दी, ये नहीं है। हालांकि मेरे मौजे के ये मेरे जिम्मेदार हैं, इनको नंबरदार के पास आना चाहिए। लेकिन ये हमसे बहुत ज़्यादा अमीर हैं, थोड़ा ये इनको पैसे का घमंड होता है, ये लोग हमारे पास इसलिए नहीं आते। आज अल्लाह ताला ने इसको ले आया है। ये इन्होंने चक्कर लगाया है, बाग का विजिट किया है। तो ये आप शेख मोहम्मद आबिद से पूछ लेंगे, शेख मोहम्मद आसिफ से पूछ लेंगे, तो ये बताएंगे हमारी मेहनत कितनी कैसी हुई है, हमारे बाग का फल कैसा खड़ा है। ये आपको अपने व्यूज देंगे कैसे कैसे है। मैं यही आपको सब दुनिया को यही रिक्वेस्ट करता हूँ, सब लोगों को यही रिक्वेस्ट करता हूँ, जो छोटा जिम्मेदार है, बड़ा जिम्मेदार है, कोशिश करे आम का बाग ले। अभी आम ये खा रहे हैं, अभी इतने खुश हो रहे हैं जैसे ये इनको करोड़ों रुपए का खजाना मिल गया हो, सिर्फ आम खाने की वजह से। क्योंकि वैरायटी ऐसी है, या सदाबहार को इनने, जैसे हम देसी आम होता है, इनको इसने बार बार देसी आम को चूसा, वो चाकू से नहीं काटा जाता, चूसा जाता है उसको। उसने अंदर उसका पहले मिल्क शेक बनाया, जैसे जूस होता है, जूस बनाया, जूस बनाकर फिर चूसा। इनको देखो कितना सुकून आ गया। तो ये चूसने से जो रस या जूस अंदर जाता है, वो कुदरती तौर पर खून से मिलता जाता है, बिल्कुल जैसे खून बन जाए, वो खून बन जाता है। ये काटने वाला जो, जब आप छुरी से काटते हैं, कुछ करते हैं, उसकी अफादियत, उसकी ताकत, जो पहली रूह होती है आम की, वो खत्म हो जाती है। हम बार बार हर दोस्त को यही कहते हैं कि आम को चूसो, जैसे शेख साहब ने चूसा है। तो ये मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा इनको भी, हर बागबान को, कि बाग लगाएं, ताकि जमीन धरती माँ को मीठा करें। ये मिठाई देता है, आम एक मीठा फल है, मिठाई देता है। इसका पत्ता मीठा है। जब पत्ता बाग के अंदर जाता है, फिर कुदरती तौर पर केचवा लगता है, केचवा कुदरती खुराक बनाता है। कई दफा आप लोगों को बताया, ये हमारा घास आप बाग में देख रहे हैं, सब इसी बाग की बदौलत है, आम की बदौलत है। ये जिम्मेदार हैं, ये बोल रहे हैं हमने गन्ना काश कर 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 जमीन को ऐसा पत्थर बना दिया है, अब वो टूटने का नाम नहीं लेती। जितना भी हम हल लगाते हैं, जितना भी हम हल गहरा ले जाते हैं, वो टूटती नहीं है, सही माने बनती नहीं है, उल्टा वो हर साल ज्यादा से ज्यादा सख्त हो रही है। इसलिए हम कहते हैं बाग की तरफ आओ। बाग करोड़ों नहीं अरबों रुपए देता है, मुआशी तौर पर मजबूत करता है। फिर आप जब बाग लगाते हैं, ऐसे हैं गोदे हैं, जैसे हम गोदे बने हुए हैं, बैठे हैं, चाहे हम शेख आसिफ के साथ सारा दिन गुजार दें, शेख आबिद के सारा दिन पास गुजार दें, हमें ये टेंशन नहीं है पीछे हमारी
جو ہم نے خوراک روزی تلاش کرنی ہے یا کوئی، یہ ہماری روزی خود بخود بڑھ رہی ہوتی ہے. اس لیے ہم یہی ریکویسٹ کریں گے، بار بار باغ لگائیں تاکہ بارشیں آئیں، پولوشن ختم ہو، بیماری ختم ہو. جو بیماری ہمارے ملک میں بڑھ گئی ہے وہ ختم ہو جائے. تقریباً ابھی آپ لیبارٹری میں شورٹ شارٹ بات کر رہا ہوں، حقیقتاً بات کر رہا ہوں. یہ شیخ آصف بھی سن رہا ہے، یہ تجربے کے مراحل سے گزر رہے ہیں. ہماری آدھی نسل نامرد ہو چکی ہے، شادی کے قابل نہیں ہے اسی پولوشن کی وجہ سے. جو دوائیاں کھا رہے ہیں شہر میں، جیسے شہر ایک پتھر نما جنگل بن گیا ہے، سخت جیسے دوزخ ہو. یہاں کتنی ٹھنڈک ہے، وہ پتھر سیمنٹ کا جنگل، سریے کا جنگل، وہاں کیسے جوانی اپنی گروتھ کرے گی؟ گروتھ کر سکتی ہے؟ نو، نہیں کر سکتی. وہاں تو آپ شربت پیئیں گے، ٹھنڈے پانی پیئیں گے، اے سی میں بیٹھیں گے تو پھر آپ کو سکون ملے گا. یہاں پر نہ اسی سورج کی روشنی، گرمی آرام سے لے رہے ہیں، سکون سے بیٹھے ہیں، کتنا مزہ آ رہا ہے. آم بھی کھا رہے ہیں. میں نے ابھی اس وقت ابھی 9-10 بج رہے ہیں، ابھی تک میں نے آدھ من آم کھا چکا ہوں، دانا دانا چکتے ہوئے. شام تک انشاءاللہ میں ابھی ریسٹ کروں گا، من آم کھا لوں گا. کتنی صحت ہے، وہ کتنی انرجی دے گی. شہر میں آپ کیا کھاتے ہیں؟ مکھیاں، مچھر، وہ شاپر جو اڑتے ہیں، گندا نالی کا پانی پیتے ہیں. نالی جو پولوشن والی ہے، نالی بھرے ہوئے ہیں، گٹر بھرے ہوئے ہیں، وہ خود نلکا چلاتے ہیں، وہی واپس آ رہے ہیں، پی رہے ہیں. تو پھر کتنا خوبصورت زندگی ہے یہ. کیوں ہے زندگی؟ اب کہ زمین ہر کسی کے پاس ہے، کیوں اس خوبصورت زندگی کی طرف نہیں آتے؟ کیوں خود بخود دوزخ کی طرف جا رہے ہیں؟ ویسے تو ملا کہتا ہے، مولوی کہتا ہے یار نماز پڑھو، عبادت کرو، جنت میں جاؤ گے. وہ یہ نہیں کہتا یہ تو جنت بناؤ، یہ منی جنت ہے، اس طرف کیوں نہیں آتے؟ اللہ تعالیٰ کے میوے کھاؤ، فروٹ کھاؤ، جنت بناؤ، بارشیں ہیں، سکون ہو. آمین. ابھی آپ کو شیخ حافظ صاحب بتائیں گے. السلام علیکم. یہ ہمارے دوست آئے ہوئے ہیں، شیخ صاحب آئے ہوئے ہیں، تو پوچھتے ہیں ان سے بات کیسا لگا، یہاں پہ کیسا محسوس ہو رہا ہے، دوسرا ان کا اپنا کیا سسٹم ہے، یہ بھی پوچھتے ہیں. السلام علیکم شیخ صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ جی جی. تسا یہ دسو کہ تسا باغ آئے تو کیا محسوس ہے باغ آ کے؟ پہلے یہ دسو. باغ ماشاء اللہ سب بڑا خوش ہے، آم سب ورائٹی اچھی ہے، دیکھ کر بڑا خوشی آئی ہے. یہ تو یہ ہے. اچھا یہ دسو، میں ہر بندہ جڑا تھا نے ایک سوال لازمی پوچھتا کہ تو باہر کا ٹیمپریچر ہے، باہر کی گرمی ہے، اتوں کی گرمی کتنا تک فرق محسوس ہے؟ آواز میں سمجھ جانا پیا تھوڑے. ٹیمپریچر ٹیمپریچر ماشاء اللہ باغ صحیح ہے، اتنا بہترین ٹیمپریچر ہے پیا. موسم صحیح ہے، باغ صحیح ہے، آب و ہوا آبو ہوا اچھی ہے پی، لیکن باہر بہت گرمی ہے پی. باہر کا ٹیمپریچر تیز ہے، تو یہ پہ باغ دی چھاں. اچھا سارے ویورز کو یہ دسا دو کہ تسا کام کیا کریں دے؟ کام کیا کریں دے؟ کام ایسا زمیندارا. زمیندارا؟ جی جی. کیا زمیندارا مطلب کیا کریں؟ رہندے کیا ہے؟ فصل کمان دی اپنی. بس. جی جی. سارا کمان دے. باغ ہی ہے ساڈا. باغ ہی پیا ساڈا اپنا. ماشاءاللہ 12 بیگھے ٹھیک ہی لے. 6 کلے باغ ہی پیا ساڈا. بہرحال اتنا دیکھ کے بڑا نظام پسند ہے. یہ بڑی پیر سے خوشی ہے، بڑی محنت ہے پی. اللہ انہیں کو درہ دے، اللہ انہیں کو آباد رکھے. انہیں بڑا دل خوش تھا اتنے آ کے. یہ بیل اچانک پیا سے اللہ سے نصیب بڑا ہی کھڑا پیر سے ملانا ہے. ساڈا اتنے انہیں سب باغ پھروائے اور بڑا انشاءاللہ سب بہت ہی تسلی تھی اور بہت اچھا لگا. شکریہ.